नाजरीन, इमदाद लेने वाले फ़लस्तीनियों पर हमलों ने फ़लस्तीन और इसराइल की जंग का नक्शा ही बदल दिया है। आज भी फ़लस्तीनी अवाम पर हमले जारी हैं। गजा के शहर रफ़ा में बेघर फ़लस्तीनियों के खैमों पर इसराइली फ़िज़ाई हमले के नतीजे में 11 अफराद की शहादत की इत्तलात मौसूल हो रही है। उधर गजा के इलाके खान यूनस में हमास ने झड़पों में मज़ीद 3 इसराइली फ़ौजियों को हलाक कर दिया है। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक रफ़ा में हज़ारों फ़लस्तीनी इसराइल के तबाहकुन हमलों से पनाहगाह तलाश में खैमों में मुकीम हैं। गजा की वजारत सेहत ने कहा कि रफ़ा के इलाके तिल अल सुल्तान में एक अस्पताल के करीब होने वाले फ़िज़ाई हमले में 50 अफराद जख्मी हुए हैं। शहीद होने वालों में एक डॉक्टर भी शामिल है। रॉयटर्स के मुताबिक खैमों पर बराह रास्त बमबारी की गई। बमबारी ने अस्पताल को भी अपनी लपेट में ले लिया, जहां एक डॉक्टर शहीद हो गया। गजा की पट्टी के शुमाली इलाके बैत खानून में खेतों में खुराक की तलाश में 3 अफराद इसराइली हमलों में मारे गए। गजा की वजारत सेहत के मुताबिक गुज़श्ता 3 दिन में शुमाली गजा के कमाल उद्वान अस्पताल में पानी की कमी और गजाई किल्लत से 13 बच्चे मारे जा चुके हैं। डॉक्टरों का कहना है कि अम्बात में इजाफे का खतरा है। बच्चों को दिन में 3 वक्त खाना मिलना चाहिए, लेकिन उन्हें मुश्किल एक बार ही खाना मिल रहा है। यूं बच्चे गजाई किल्लत और उसकी वजह से पैदा होने वाली बीमारियों का शिकार है। दूसरी तरफ गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक हमास ने अज़ैतून में सेहूनी टैंकों पर हमलों की नई वीडियो भी जारी की है। 2 मार्च को जनूबी गजा की पट्टी में खान यूनस में एक इमारत में होने वाले धमाके में 3 इसराइली फौजी हलाक और 14 जख्मी हो गए, जिनमें से 5 की हालत नाजुक है। इसराइली मीडिया ने भी 3 फौजियों की हलाकत की तस्दीक की है। जमीनी कार्रवाई में अब तक 245 इसराइली फौजी हलाक हो चुके हैं। 7 अक्टूबर 2023 से गजा पर इसराइली हमलों में कम से कम 30,320 फ़लस्तीनी शहीद और 71,533 जख्मी हो चुके हैं। इसी दौरान हमास के हमलों से इसराइल में मरने वालों की तादाद 1,140 है। वहाँ इसराइली फोर्सेज ने लबनान पर भी हमले जारी रखे हुए हैं। जनूबी लबनान में हफ्ते के रोज एक कार पर इसराइली हमले में ईरान के हिमायत याफ्ता ग्रुप हिजबुल्लाह के 3 जंगजू हलाक हो गए। AFP न्यूज के मुताबिक लबनान के सिक्योरिटी ज़राए ने बताया कि हिजबुल्लाह और इसराइल के दरमियान सरहद पार से होने वाली फायरिंग के तकरीबन 5 माह बाद ये वाक़या पेश आया। इसराइल और गजा में फ़लस्तीनी ग्रुप हमास के दरमियान 7 अक्टूबर को जंग शुरू होने के बाद से हिजबुल्लाह हमास की हिमायत में लबनान से शुमाली इसराइल पर हमले कर रहा है, जबकि इसराइल जनूबी लबनान पर हमले कर रहा है। लबनान की सरकारी नेशनल न्यूज एजेंसी ने इत्तला दी है कि इसराइली ड्रोन ने सरहद के करीब साहिली शहर नकोरा की सड़क पर आज सुबह एक कार को निशाना बनाया। हिजबुल्लाह की तरफ से हफ्ते के रोज बयान जारी किया गया है कि उसके 3 जंगजू बैतुल मुकद्दस की राह में हलाक हुए। ग्रुप की जानिब से ये जुमला इसराइली फायरिंग से हलाक होने वालों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन दोस्तों, इसी जंगी माहौल में एक खुशी की खबर ये है कि एक सीनियर अमरीकी एहलकार का कहना है इसराइल ने हमास के साथ जंगबंदी के माहिदे को कबूल कर लिया। ये ऐलान अमरीकी फौजी कार्गो तैयारी की जानिब से गजा में पहली इंसानी इमदाद भेजने के चंद घंटे बाद सामने आया। खबरसां एजेंसी एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक अमरीकी एहलकार ने नामा निगारों को बताया कि माहिदे के तहत 6 हफ्ते के लिए लड़ाई खत्म की जाएगी, जो फौरी तौर पर शुरू हो सकता है अगर फ़लस्तीनी अस्करियत पसंद ग्रुप अपने ज़ेर हिरासत यरगमालियों की रिहाई पर आमादा हो जाए। एहलकार के बकौल इसराइलियों ने इस माहिदे को कबूल कर लिया है। अब गेंद हमास की कोर्ट में है। इस जंगबंदी के बाद अमरीकी सदर जो बाइडन ने गुज़श्ता रोज गजा में इमदादी सामान फिजा से गिराने का सिलसिला जल्द शुरू करने का ऐलान किया है। सदर जो बाइडन ने व्हाइट हाउस में इटली के वजीर आजम से मुलाकात के दौरान कहा कि फिजा से इमदादी सामान गिराने का सिलसिला जल्द शुरू करेंगे, जबकि इसके साथ ही फ़लस्तीनियों की तकलीफ को कम करने के लिए मजीद तरीकों पर भी गौर कर रहे हैं। तकरीबन 5 माह की इसराइली जारहियत के दौरान बहिरे रूम के किनारे आबाद इस तंग पट्टी में ज़मीनी रास्तों से इमदाद की तरसील में कमी आई है, जिससे गजा के शहरियों को खुराक, पानी और अद्वियात की शदीद किल्लत का सामना है। नाजरीन, ज़मीनी रास्तों से इमदाद बंद होने के बाद कुछ ममालिक ने गजा के लिए इमदादी सामान हवाई जहाज़ों से गिराया है। हवाई जहाज़ के जरिए इमदाद पहुँचाने से मुतल्लिक जो बाइडन का कहना है कि इसमें कोई उज़र नहीं, क्योंकि हकीकत ये है कि गजा के लिए इमदाद का बहाव काफ़ी नहीं है। लेकिन दोस्तों, इस तरीके पर तनकीद भी की जा रही है। वस्ती गजा में अस्साबिरा से ताल्लुक़ रखने वाले इमाद नामी शख्स ने खबरसां इदारे AFP को बताया कि वो पैराशूट से गिराए गए इमदादी सामान से कुछ खुराक और पानी हासिल करने में कामयाब हो गए, लेकिन ये इमदाद के मुंतज़िर हर एक शहरी के हिस्से में नहीं आई। 44 साला इमाद ने कहा, बिलाखिर मैं पास्ता और पनीर के कुछ थैले हासिल करने में कामयाब हो गया, लेकिन मेरे कज़न कुछ हासिल नहीं कर सके। उनके बकौल मैं खुश था क्योंकि मैंने बच्चों के लिए कुछ खाना हासिल कर लिया था, लेकिन ये काफ़ी नहीं था, जिसकी वजह से शुमाली गजा, जहां इसराइल ने अपनी ज़मीनी कार्रवाई शुरू की है, बहुत से रिहायशी जानवरों का चारा खाने पर मजबूर हो गए।
پرہجوم کیمپوں اور شہروں پر امدادی پارسل گرنے کے خطرات کے ساتھ ساتھ ساحلی علاقے کے رہائشیوں نے AFP کو بتایا کہ بہت سے امدادی پیکٹس بحیرہ روم میں گر کر ضائع ہو گئے ہیں۔ یہ طریقہ ایک طرح سے فلسطینیوں پر طنز کے مترادف ہے، لیکن امداد فراہم کرنے والے ممالک بھی مجبور ہیں۔ اسرائیل کی کوشش ہے کہ فلسطینیوں تک امداد نہ پہنچ پائے، لیکن اس کے باوجود ان تک امداد پہنچائی جا رہی ہے۔ ناظرین، دوسری طرف اسرائیل پر عالمی دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ برطانوی اخبار گارڈین کے مطابق NSO کو 2021 میں بائیڈن انتظامیہ نے بلیک لسٹ کیا تھا، جب اس نے اس بات کا تعین کیا تھا کہ اسرائیلی اسپائی ویئر بنانے والی کمپنی نے امریکہ کی خارجہ پالیسی اور قومی سلامتی کے مفادات کے خلاف کام کیا اور خفیہ معلومات دنیا بھر کو فراہم کی۔ NSO کا پیگاسس کوڈ اور اس کے فروخت کردہ دیگر نگرانی کی مصنوعات کے کوڈ کو ایک انتہائی مطلوب ریاستی راز کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ NSO کو اسرائیلی وزارت دفاع کے ذریعے کنٹرول کیا جاتا ہے، جو غیر ملکی حکومتوں کو تمام لائسنسوں کی فروخت کا جائزہ لیتی ہے اور اس کی منظوری دیتی ہے۔ اب عدالت نے فیصلہ کیا ہے کہ اسرائیل یہ سارا ڈیٹا واپس کرے، ورنہ اسرائیل کو سنگین نتائج کا سامنا کرنا ہوگا۔ امریکی جج فلس ہیملٹن کا یہ فیصلہ میٹا کی ملکیت والی کمیونیکیشن ایپ واٹس ایپ کے لیے ایک بڑی قانونی فتح ہے، جو 2019 سے NSO کے خلاف ایک مقدمہ میں الجھی ہوئی ہے۔ اسی طرح ملیشیا میں اسرائیل سے منسلک ہونے کے الزام کا سامنا کرنے والے معروف برانڈز کے بائیکاٹ کی مہم کے باعث ان کی آمدنی میں کمی دیکھی جا رہی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق غزہ پر اسرائیلی حملے کے بعد ملیشیا میں ان مشہور برانڈز کی مصنوعات کی مقامی مارکیٹ میں فروخت بری طرح متاثر ہوئی۔ گنجان آباد فلسطینی علاقے غزہ میں اکتوبر سے لے کر اب تک اسرائیلی فضائی حملوں میں 30,000 سے زیادہ افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ غزہ پر بڑھتے حملوں کے بعد ملیشیا کے شہریوں کی ایک بڑی تعداد نے ایسی مغربی کمپنیوں کی مصنوعات خریدنے کے بائیکاٹ کی حمایت کی ہے، جو ان کے بقول اسرائیل کی مدد کر رہی ہے یا غزہ پر اس کے حملے میں سہولت فراہم کر رہی ہے۔ جنوبی مشرقی ایشیا کے مسلم اکثریتی ملک میں اپنے کاروبار اور منافع میں کمی کا باضابطہ اعتراف کرنے والی کمپنیوں میں نئے نام کا اضافہ اسٹار بکس کی صورت میں ہوا۔ امریکہ کی اس کافی چین نے مقامی ملیشین پیرنٹ کمپنی برجیا فوڈز کے ہمراہ یہ تسلیم کیا کہ بائیکاٹ سے اس کی آمدنی میں 40% کمی دیکھی ہے، تاہم کمپنی نے اس کا کوئی ثبوت نہیں دیا۔ رواں ہفتے اس کافی چین کمپنی نے ایک بیان جاری کیا جس میں کہا گیا تھا کہ اسرائیل میں اس کا کوئی سٹور نہیں اور وہ اسرائیلی حکومت یا فوج کو مالی مدد فراہم نہیں کرتی۔ ناظرین، اسرائیل کے علاوہ بھارت پر بھی عالمی دباؤ بڑھ رہا ہے، کیونکہ ہندوستان کے ایک بار پھر خطے میں دہشت گردی پھیلانے کے ثبوت منظر عام پر آ گئے ہیں۔ افغانستان سے بھارتی دہشت گرد کو گرفتار کر لیا گیا۔ 29 فروری کو افغانستان کے شہر قندھار سے بھارتی دہشت گرد ثناء الاسلام گرفتار کیا گیا۔ ثناء الاسلام کا تعلق بھارت کے شہر کیرالہ سے ہے اور یہ تاجکستان کے راستے افغانستان میں داخل ہوا۔ افغانستان کی انٹیلیجنس ایجنسی نے ثناء الاسلام کو ISIS سے تعلق اور رابطہ ہونے کے جرم میں گرفتار کیا۔ بھارتی شہری ثناء الاسلام نے تحقیقات کے دوران ISIS کے ساتھ رابطہ ہونے کا اعتراف بھی کیا۔ ثناء نے بھارتی افسران کے حکم پر افغانستان آنے کا بھی اعتراف کیا اور اس کا افغانستان آنے کا مقصد بھارتی افسران کے حکم کے مطابق ISIS کے نمائندوں سے ملنا تھا۔ 2016 میں بھی ایک بھارتی خاتون ISIS کے لیے کام کرنے کے جرم میں گرفتار کی گئی تھی۔ نومبر 2019 میں بھی ISIS کے لیے کام کرنے والی 10 بھارتی خواتین ننگرہار سے گرفتار ہوئی تھی۔ بھارت کی انتہا پسندی اور دہشت گردی اب خطے کے پائیدار امن کے لیے خطرہ بن چکی ہے۔ آخر کب عالمی برادری بھارت کو قانون کے کٹہرے میں کھڑا کرے گی؟ اس لیے اب عالمی سطح پر بھارت کو دہشت گرد ملک قرار دینے کی چہمگوئیاں ہو رہی ہیں۔ ناظرین، جب یہ ثبوت منظر عام پر آئے تو بھارت نے چین سے کراچی جانے والے ایک بحری جہاز کو ممبئی کی بندرگاہ میں روک لیا۔ بھارتی ذرائع ابلاغ کا دعویٰ ہے کہ انڈین کسٹم حکام نے جہاز کو اس میں جوہری اور بیلسٹک میزائل پروگرام میں استعمال ہونے والے سامان کی موجودگی کے شبہ میں روکا۔ CNC مشینیں بنیادی طور پر کمپیوٹر کے ذریعے کنٹرول ہوتی ہیں اور ایسی کارکردگی مستقل مزاجی اور درستگی کا پیمانہ تیار کرتی ہیں جو مینول ممکن نہیں ہوتی۔ رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا کہ بھارتی ادارے ڈیفنس ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کی ایک ٹیم نے بھی اس سامان کا معائنہ کیا اور تصدیق کی کہ اسے پاکستان اپنے جوہری پروگرام کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ بھارتی میڈیا نے ماہرین کے حوالے سے دعویٰ کیا کہ یہ آلات پاکستان کے میزائل ڈیولپمنٹ پروگرام کے لیے اہم پرزوں کی تیاری میں کارآمد ثابت ہوں گے۔ دعوے کے مطابق ہندوستانی دفاعی حکام نے سامان کا معائنہ کرنے کے بعد اسے قبضے میں لے لیا۔ تاہم بھارت کا دعویٰ ہے کہ 22,180 کلو گرام وزنی یہ کھیپ تائیوان مائننگ امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ کمپنی لمیٹڈ کی طرف سے بھیجی گئی تھی اور یہ پاکستان میں کاسموس انجینئرنگ کے لیے تھی۔ دوستو، ایک طرف بھارت کا الزام لگا رہا ہے کہ پاکستان اپنی جوہری طاقت بڑھانے کے لیے چین کی مدد لے رہا ہے، جو کہ خلاف قانون ہے،
लेकिन खुद मुसलसल जोहरी हथियार खरीद रहा। भारत ने अपनी बहरिया के लिए 2 अरब 36 करोड़ डॉलर की लागत से जोहरी सलाहियत के हामिल ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइलों की खरीदारी के मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। एक सरकारी बयान में कहा गया कि भारतीय वजारत दिफा ने ब्रह्मोस मिसाइलों की खरीदारी का मुआहदा ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड के साथ मुआहदे किए हैं और मिसाइलों को भारतीय बहरिया के जंगी बेड़े और तरबियती जरूरियात को पूरा करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। हमारा भारत से ये मुतालबा है कि पहले अपने मुल्क के अंदर रहकर हालात साजगार बनाए, क्योंकि आज दुनिया भर के सयाह भारत आने से कतराते हैं। वजह यह है कि भारत में सयाहों के साथ गैंग रेप किया जाता है। अभी कल ही की बात है, भारत में हिस्पानवी सयाह को इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाया गया। पहले अपने मुल्क को महफूज बनाएं, फिर दूसरों पर उंगली उठाएं।